बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पंजाब भर के सरकारी मुलाजमीन और पेंशनर्स के लिए अहम तरीन वीडियो के साथ हाजिर हैं। दौरान सर्विस वफ़ात पर मिलने वाले वाजिबात अहम अपडेट आपके साथ शेयर करेंगे। इस वीडियो को मुकम्मल देखिएगा कि पंजाब भर के सरकारी मुलाजमीन के लिए इसमें फ़ायदा क्या है और नुकसान क्या होने वाला है। तो नाज़रीन चलते हैं वीडियो की तफसील की तरफ। अगर चैनल पर नए हैं तो बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाले तमाम अहम वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मौसूल होते रहें। नाज़रीन आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे सरकारी मुलाजमीन की दौरान सर्विस वफ़ात की सूरत में उनके लवाहिकीन को मिलने वाले वाजिबात और लवाहिकीन के लिए चंद अहम ज़रूरी हदायत जो है। नाज़रीन अगर एक सरकारी मुलाजिम दौरान सर्विस फ़ौत हो जाए तो उसकी फ़ैमिली को जो वाजिबात मिलते हैं वो कुछ इस तरह के हैं। पहले नंबर पे 4 महीने की तनख्वाह, इसके बाद लीव इनकैशमेंट, जीपी फ़ंड, ग्रुप इंश्योरेंस, फौरी माली इमदाद, मुकम्मल तनख्वाह, कफन दफन ग्रांट, माहाना इमदाद, अलविदाई ग्रांट और फैमिली के एक फ़र्द को नौकरी। अब देखते हैं इन तमाम चीज़ों की कुछ डिटेल कि ये जो चीज़ें हैं इनके बारे में मुकम्मल तफसीलात क्या हैं। नाज़रीन सबसे पहले बात करते हैं 4 महीने की तनख्वाह के बारे में। फ़ौत होने वाले सरकारी मुलाज़िम की बेवा को 4 महीने की तनख्वाह मिलती है और ये तनख्वाह देने का मकसद ये है कि बेवा इद्दत पूरी कर ले, घर बैठे हुए उसे तनख्वाह मिलती रहे, उसे माली मामलात में किसी तरह की परेशानी का सामना ना करना पड़े। सूबा पंजाब में अगर कोई सरकारी मुलाजिम दौरान सर्विस फ़ौत हो जाए, वफ़ात पा जाए, तो उस फ़ौत होने वाले मुलाजिम की बेवा को इद्दत की टाइम पीरियड को पूरा करने के लिए 4 माह की तनख्वाह दी जाती है या अदा की जाती है। दूसरी चीज़ है लीव इनकैशमेंट। अगर फ़ौत होने वाला सरकारी मुलाजिम लीव अकाउंट में छुट्टियां मौजूद हों तो उसके मुताबिक लीव इनकैशमेंट मिलती थी। क्योंकि अब पंजाब में लीव इनकैशमेंट और LPR के कानून में तरमीम कर दी गई है। गवर्नर पंजाब ने 1 जून 2023 से रिवाइज्ड रूल्स 1981 में तरमीम की हैं और नए रूल्स के मुताबिक मुलाजिम की दौरान सर्विस वफ़ात की सूरत में बेवा या लवाहिकीन में से किसी को लीव इनकैशमेंट नहीं मिलेगी, चाहे फ़ौत होने वाले मुलाजिम के अकाउंट में जितनी मर्ज़ी लीव बैलेंस मौजूद हो। इसकी वजह यह है कि रिवाइज रूल में जो तरमीम की गई है उसके मुताबिक रिटायरमेंट से 15 माह पहले LPR अप्लाई करना होती है और अगर LPR की डिपार्टमेंट की तरफ से रिफ्यूज़ हो तो उस रिफ्यूज़ LPR की बिना पर लीव इनकैशमेंट मिलती है। तो दौरान सर्विस वफ़ात की सूरत में LPR वाला मामला तो ख़त्म ही हो गया। वहाँ अगर किसी ने LPR अप्लाई नहीं की, ना रिफ्यूज़ हुई, तो फिर लीव इनकैशमेंट कैसे बनेगी? यानी लीव इनकैशमेंट लेने के लिए जो बुनियादी शर्त है वो रिफ्यूज़ LPR लीव है। तो इसका मतलब ये हुआ कि दौरान सर्विस डेथ की सूरत में अब मुलाजिम को लीव इनकैशमेंट नहीं मिला करेगी। पहले मिला करती थी, अब नहीं मिला करेगी। ये तकरीबन जो लीव इनकैशमेंट का मामला है पिछले साल से चला आ रहा है और इसको लेके बहुत ही मुलाजमीन, साल से भी बल्कि ऊपर हो गया टाइम पीरियड, काफ़ी तगदो कर रहे हैं और वो तगदो अभी तक जारी है, लेकिन इसके ऊपर कोई अच्छी खबर अभी तक नहीं आई। जो मुलाजमीन 1 जून 2023 के बाद इसके बाद रिटायर होंगे उन पर नए कानून लागू होंगे। लीव इनकैशमेंट ऑफ लीव अब रिफ्यूज़ लीव कहलाएगी और दौरान सर्विस वफ़ात पाने वालों की लीव इनकैशमेंट ख़त्म कर दी गई। जबरी रिटायरमेंट पे भी लीव इनकैशमेंट नहीं मिलेगी और लीव इनकैशमेंट अब आखिरी बेसिक की बजाय मुतलका स्केल की पहली स्टेज के मुताबिक मुलाजमीन को मिलेगी। अगली चीज़ है GP फ़ंड। सरकारी मुलाजिम की सैलरी से GP फ़ंड की मद में हर माह कटौती होती है और ये रकम उस मुलाजिम के GP फ़ंड अकाउंट में जमा होती रहती है। फ़ौत होने वाले सरकारी मुलाजिम के GP फ़ंड की ये रकम उसके लवाहिकीन को मिलती है, जिसकी कटौती हर माह उस मुलाजिम की रकम से की जाती है और दौरान सर्विस अगर सरकारी मुलाजिम वफ़ात पा जाए तो उसके लवाहिकीन को ये रकम GP फ़ंड की सूरत में मिल जाती है। अगली चीज़ है बहुत ही गंभीर मामला, ग्रुप इंश्योरेंस। ग्रुप इंश्योरेंस सरकारी मुलाजिम को रिटायरमेंट, पंजाब में ग्रुप इंश्योरेंस की रकम रिटायरमेंट के वक्त पर नहीं मिलती, लेकिन अगर कोई सरकारी मुलाजिम दौरान सर्विस फ़ौत हो जाए तो उसके लवाहिकीन को ग्रुप इंश्योरेंस की रकम मिलती है और ये रकम मुलाजमीन के स्केल के हिसाब से मिलती है। और यहाँ पर एक और अहम पॉइंट और एक ज़रूरी चीज़ वो ये है, अगर सरकारी मुलाजिम नौकरी ख़त्म होने के 5 साल के अंदर फ़ौत हो जाए तो उसको ये ग्रुप इंश्योरेंस मिलेगी। अगर टाइम पीरियड 5 साल से ज़्यादा हो जाए तो भी वो इसको नहीं मिलेगी। तो ग्रुप इंश्योरेंस के मामले को लेकर काफ़ी टाइम से ये मामला चला आ रहा है। मुलाजमीन की रिक्वायरमेंट ये है, मुलाजमीन ये चाहते हैं कि जब मुलाजिम रिटायर हो
تو ایٹ دا ٹائم آف ریٹائرمنٹ ان کو گروپ انشورنس کی رقم مل جانی چاہیے. اس کی ریزن بھی بڑی سالڈ ہے کہ ان کی ہر ماہ تنخواہ سے اس مد میں کٹوتی کی جاتی ہے. تو جب کٹوتی کی جاتی ہے یہ تو ان کا حق بنتا ہے, ان کو یہ اماؤنٹ واپس کرنی چاہیے. اس کے لیے ملازم کے فوت ہونے کا انتظار کیوں کر رہے ہیں؟ یہ بڑے عجیب و غریب سا معاملہ ہے. اس کے بعد اگلی چیز آ جاتی ہے مالی امداد. ان سروس ڈیتھ کی صورت میں سرکاری ملازمین کی فیملی کو گورنمنٹ کی طرف سے فوری مالی امداد دی جاتی ہے. اس امداد کی رقم بھی اسکیل وائز ہی ملازم کو ملتی ہے, اور اس کے اوپر ڈیٹیل ویڈیو میرے چینل پر موجود ہے جس کا لنک میں اس ویڈیو کے ساتھ شیئر کر دوں گی, آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں. آگے آ جاتی ہے جی مکمل تنخواہ. نیکسٹ آ گیا پوری تنخواہ. اگر ایک سرکاری ملازم دوران سروس فوت ہو جائے تو اس کی بیوہ کو متوفی ملازم کی ریٹائرمنٹ کی تاریخ تک پوری تنخواہ ملتی رہتی ہے. یعنی جب تک اس کی ڈیٹ آف ریٹائرمنٹ نہ آ جائے, بالفرض اگر ایک ملازم 55 سال کی عمر میں فوت ہو جاتا ہے, جب تک 60 سال کی عمر اس کی پوری نہیں ہو تو اس کی فیملی کو وہ پینشن 60 سال کی عمر اس کی پوری ہونے تک ملتی رہے گی. اس تنخواہ میں ایسے ہی اضافہ ہوتا رہتا ہے جیسے حاضر سروس ملازم کی تنخواہ میں اضافہ ہوتا ہے, اور پھر جب ڈیٹ آف ریٹائرمنٹ آ جائے گی تب ریٹائرمنٹ کی تاریخ سے اسے گریجوٹی اور پینشن ملنا شروع ہو جائے گی. اس کے بعد آ جاتی ہے کفن دفن گرانٹ. ان سروس ڈیتھ کی صورت میں متوفی ملازم کی تدفین کے لیے کفن دفن گرانٹ اس کی فیملی کو گورنمنٹ کی طرف سے دی جاتی ہے. اس کے بعد آتا ہے ماہانہ امداد. ان سروس ڈیتھ کی صورت پر سرکاری ملازم کی بیوہ کو بہبود فنڈ سے ہر مہینے یہ امداد ملتی ہے. ماہانہ امداد بھی ملازمین کو اسکیل وائز ملتی ہے جس کو بناولٹ فنڈ کے بھی نام دیا جاتا ہے, اس کے اندر یہ ماہانہ امداد پائی جاتی ہے. اس کے علاوہ آ جاتی ہے الوداعی گرانٹ. صوبہ پنجاب کے مستقل گزٹڈ ملازمین کو ریٹائرمنٹ پر ایک بیسک پے کے برابر الوداعی گرانٹ ملتی ہے. 2 شرطیں ہیں, ایک تو گزٹڈ ملازم کو ہونا ضروری ہے اور دوسرا یہ ہے کہ بیسک پے کے اوپر ملتی ہے. یہ نان گزٹڈ ملازمین کو نہیں ملتی, صرف گزٹڈ ملازمین کو ملتی ہے. اسی طرح اگر گزٹڈ ملازم جو ہے دوران سروس وفات پا جائے تو اس کے لواحقین کو یہ الوداعی گرانٹ کی جو رقم ہے وہ ادا کر دی جاتی ہے. ایک فرد کو نوکری یا رول 17A کہہ لیں. دوران سروس فوت ہونے والے سرکاری ملازم یا ملازمہ کے ایک بچے کو رول 17A کے تحت محکمہ نوکری دینے کا پابند ہوتا تھا. یہ اب ماضی کی بات ہو گئی ہے. مرد ملازم کے فوت ہونے پر یہ جاب اس کی بیوہ کو بھی مل سکتی تھی, یعنی بیوہ یا ایک بچے کو جاب ملتی تھی. اور 24 جولائی 2024 کو گورنمنٹ آف پنجاب نے ایک نوٹیفیکیشن جاری کرتے ہوئے رول 17A کو ختم کر دیا ہے. اس طرح یتیم بچوں یا بیوہ سے نوکری کا حق واپس لے لیا گیا. یہ گورنمنٹ آف پنجاب سروسز اینڈ جنرل ایڈمنسٹریشن ڈپارٹمنٹ کے ریگولیشن ونگ نے 24 جولائی 2024 کو نیو نوٹیفیکیشن یا امینڈمنٹ جاری کی تھی, جس کے مطابق یہ 17A رول جو ہے ایک فرد کو نوکری کا جو رول ہے اس کو باقاعدہ طور پر ختم کر دیا گیا تھا. اس جو نوٹیفیکیشن کو ختم کر دیا گیا, ضم کر دیا گیا تھا. تو ناظرین یہ تھی آج کی اہم ترین اور ڈیٹیلڈ ویڈیو. امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی. فرینڈز اور فیملی کے ساتھ اس کو ضرور شیئر کریں تاکہ تمام لوگ اس سے فائدہ اٹھا سکیں, اور جو لوگ ان چیزوں کے بارے میں آگاہ نہیں ہیں ان کو مکمل طور پر آگاہی مل سکے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا, جاتے جاتے بیل آئیکن کو پریس کرنا بالکل مت بھولیں. بہت جلد دوبارہ حاضر ہوں گے تازہ ترین اپڈیٹ کے ساتھ. اللہ حافظ.